वेलकम बैक। सबसे पहले पाकिस्तान आप देख रहे हैं और वेलबींग के हवाले से कुछ इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करना चाहेंगे कि पाकिस्तान में हर साल शुगर का मर्ज जिसे कहते हैं डायबिटीज़ के नतीजे में होने वाले पाँव के ज़ख्मों की वजह से 3 से 4 लाख अफराद अपनी टांगों या पाँव के कुछ हिस्सों से महरूम हो जाते हैं। लेकिन बरवक्त तालीम, आगही और इलाज की मयारी सहूलियात के नतीजे में लाखों अफराद के पाँव और टांगे कटने से बचाई जा सकती हैं, उनको माजूरी से बचाया जा सकता है। ये मामला क्या है और कैसे इसे कंट्रोल किया जा सकता है, इस हवाले से हम आपको अपडेट करने के लिए बातचीत करेंगे डॉक्टर मोहम्मद इमरान हसन से, प्रोफेसर ऑफ मेडिसिन है। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ हमें ज्वाइन करें। फुट क्लिनिक्स की अहमियत जो है वो क्या है और ये इतनी ज़्यादा शरह पाकिस्तान में, ये क्या बाकी ममालिक में दुनिया में भी इसी तरह होता है? ये यूजुअल है कि शुगर में टांगे काटनी पड़ जाए, खुदा न खास्ता है पाँव काटने पड़ जाए? बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आपने एक इंतहाई अहम मौजू के ऊपर मुझे आज बात करने का मौका फराहम किया। जो मैं बात बताना चाहूँगा इस बारे में वो कुछ यूँ है कि देखिए, डायबिटीज़ एक ऐसा मर्ज़ है जिसकी वजह से सर से लेके पाँव तक जिस्म के कोई भी अज़ा मुतासिर हो सकते हैं। जहाँ तक डायबिटिक फुट का प्रॉब्लम का ताल्लुक़ है तो इसके बारे में ये जाना जाता है कि हर 30 सेकंड में दुनिया में किसी न किसी जगह पे कोई न कोई शख्स अपने पाँव या उसके कुछ हिस्से से महरूम हो जाता है। इसके बारे में जो इंटरनेशनली ये बात रिकग्नाइज़ की जाती है वो यही है कि अगर जो हमारे फिजिशंस हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा ट्रेन किया जाए कि वो पाँव के मामलात जो हैं उनको बेहतर तौर के ऊपर देखने वाले बन सकें, तो इस बात का इम्कान है कि हमारे लोगों में ये शरह को कम रखा जा सकता है। और इस सिलसिले में एक इंटरनेशनल वर्किंग ग्रुप है जो कि इंटरनेशनल डायबिटीज़ फेडरेशन के अंडर पाकिस्तान में भी काम करता है और उसी के सिलसिले की जो हर साल जो कॉन्फ्रेंस होती है उसमें इस बात का तयन किया गया है कि ज़्यादा से ज़्यादा फुट केयर क्लिनिक्स बनाए जाएं ताकि इस बात को यकीनी बनाया जा सके कि न सिर्फ फिजिशियंस को ट्रेन किया जाए बल्कि वो लोग जो ड्रेसिंग करते हैं, पट्टियाँ करते हैं, उनको भी ट्रेन किया जाए। लेकिन डॉक्टर साहब कुछ उन देखने वालों के लिए भी बताइए, क्योंकि इतना ज़्यादा शुगर का मर्ज़ है, हर घर में शुगर के पेशेंट्स जो हैं मौजूद हैं। हम वैसे ही इंसुलिन रेजिस्टेंस है हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा, हमारी जीन्स में, इस सारे साउथ एशिया में तो और ख़ासतौर पे पाकिस्तान में। घर में क्या करें एहतियाती तदाबीर जिसकी वजह से पाँव का कैसे ख्याल रखा जाए कि खुदा न खास्ता ये नौबत आने ही ना और पाए? इब्तदाई अलामात क्या हैं वो भी बता दीजिएगा। असल में डायबिटिक 2 सवाल के हिस्से हैं आपके। सबसे अहम बात तो ये है कि इसकी अलामतें क्या हैं। तो ये मुमकिन है कि डायबिटिक फुट डिज़ीज़ जो है वो असल में इनिशियली ना एक ये बिल्कुल जिस तरह आपने देखते हैं कौसे क़ज़ा के रंग जिसमें 7 रंग मुख्तलिफ होते हैं, तो वो शदीद दर्द से लेकर और बहुत सुनपने तक कुछ भी मुमकिन है। और शुरू में जब किसी मरीज़ को ये तकलीफ़ होती है तो उसे दर्द शदीद होती है। अगर किसी शख्स को पाँव में तकलीफ़ हो रही है, सुनपना है या सुइयाँ चुभती हैं या जलन होती है तो उसे फ़ौरी तौर पे अपने डॉक्टर से राब्ते की ज़रूरत है, क्योंकि ये मुमकिन है कि ये पहली अलामत हो उनकी कि जो डायबिटीज़ की उनको ज़ाहिर हो रही है। जहाँ तक इसके ख़्याल रखने का ताल्लुक़ है तो उसके लिए बहुत ही ज़रूरी है कि जिस तरह मैं और आप अपने चेहरे को या अपने हाथों को बार बार धोते हैं, उनको देखते हैं, उनके ऊपर क्रीमें लगाते हैं, उसका ख्याल रखते हैं, बिल्कुल इसी तरह से अपने पाँव को भी उसी तरीके से रोज़ाना, और वैसे भी हम मुसलमान दिन में 5 मरतबा वज़ू करते हैं, तो हमें इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि उंगलियों के दरमियान उनके नाखूनों की कटाई और बाकी चीज़ों का हम अगर उसी तरीके से ख्याल रखना शुरू कर दें जिस तरह से कि हम अपने हाथों और चेहरे का ख्याल रखते हैं, तो इस बात का इम्कान बहुत बढ़ जाएगा कि हम अपने पाँव को बेहतर तौर पे हिफाजत कर बिल्कुल सकेंगे। ठीक। डॉक्टर साहब, एक चीज़ ये भी है कि लोग समझते हैं कि शायद कोई ज़ख्म होता है और उस ज़ख्म की वजह से ही ये नौबत आ जाती है कि कोई जो हिस्सा है पाँव का या जिस्म का कोई अज़ा है वो काटना पड़ता है। क्या ये बात दुरुस्त है या ज़ख्म के अलावा भी अलामत आ सकती हैं?
اچھا دیکھیں، اس میں نا جب پاؤں کی ہم بات کرتے ہیں نا تو اس میں 3 حصوں میں اس کو تقسیم کر دیتے ہیں. ایک حصہ وہ ہے جو کہ پاؤں پہ حس کی خرابی جو ڈائبٹیز کی وجہ سے ٹپیکلی ہوتی ہے، یعنی نیوروپیتھی. اور اس صورت میں جتنے بھی ویٹ بیئرنگ ایریاز ہیں، یعنی وہ حصے جو کہ فرش کو چھوتے ہیں جہاں پہ کہ زخم ہونے کا چانس بڑھ جاتا ہے. سو نیوروپیتھک فٹ جو ہے وہ عمومی طور کے اوپر ڈائبٹیز کے کنٹرول کرنے سے اور اس جگہ کے اوپر وزن کو بار بار نہ آنے دینے سے بہتری ہو سکتی ہے. دوسرا اس کا حصہ ہے جب خون کی سپلائی پاؤں میں درست نہ ہو، اس کو اسکیمک فٹ کہتے ہیں. اس کا علاج کرنا خاصا مشکل ہوتا ہے کیونکہ خون کی سپلائی زخم کو بھرنے دینے کے لیے بہت ہی ضروری ہے. سو جب تک کہ خون کی سپلائی کو بہتر نہ بنایا جائے گا اس پاؤں کا امکان اس بات کا ہوگا کہ زخم شاید رہے گا. اور تیسری اور آخری چیز وہ ہے جو آپ بات کر رہے ہیں کہ زخم اگر ہو گیا ہے تو اس کے اندر انفیکشن اگر ہو گئی ہے، تو اگر انفیکشن کو کنٹرول نہیں کیا جائے گا درست اینٹی بائیوٹک کے ساتھ میں تو اس بات کا امکان ہے کہ وہ زخم ٹھیک نہیں ہوگا، بڑھتا چلا جائے گا. اور اگر ہڈی تک پہنچ گیا تو پھر امکان اس بات کا ہے کہ اس کو نہ صرف لمبے عرصے کے لیے دوا لینا پڑے گی بلکہ عین ممکن ہے فائدہ بھی نہ ہو سکے. بالکل ٹھیک ہے ڈاکٹر عمران حسن خان صاحب، بہت شکریہ آپ کا. آپ سب سے میرے پاس بات کر رہے تھے. بڑا ویسے سنجیدہ معاملہ ہے اور یہ آپ اپنی آنکھوں کے سامنے ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں. اور حمزہ اتنا زیادہ انسولین ریزسٹنس ہے ہماری جینز میں ویسے ہی، یعنی ہم اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی پرون ہے کہ ہمیں شوگر ہو جائے گی، پھر اوپر سے ماشاءاللہ ہماری خوراکیں اس طرح کی ہیں، پھر ہمارا لائف سٹائل اس طرح کا، بیٹھے رہتے ہیں، چلنا پھرنا کسی کو گوارا نہیں ہے، گھر میں میڈز آنی چاہیے، ہر ایک کام کے لیے ملازم ہونے چاہیے، خود ہمیں تو ہلنا نہیں چاہیے. نتیجہ یہ کہ پھر ہم شوگر جیسے مرض میں مبتلا ہوتے ہیں جس میں فٹ خدا نخواستہ پاؤں سے بھی محروم ہو سکتے ہیں، کوئی اور حصہ بھی ہمارا متاثر ہو سکتا ہے. وہ احتیاط کیجئے، جو لوگ ڈائبیٹک ہیں بہت زیادہ احتیاط کیجئے. آگے چلیں گے فرا، ایک نا بڑی اچھی سی ایک چیز ہے، خبر ہے، کیا اس کو کہہ لیا جائے، ایکٹیویٹی ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب کی معاون خصوصی برائے اطلاعات فردوس عاشق اوان صاحبہ جو ہیں ان کو خبروں میں رہنے کا ہنر خوب آتا ہے. ایک طرف تو وہ کبھی اپوزیشن کو باؤنسر مار رہی ہوتی ہیں اور کبھی بیٹنگ کر رہی ہوتی ہیں، ہمیں نظر آتی ہیں، اور ابھی بھی وہ کچھ ایسا ہی کر رہی ہیں. ہاں ویسے زبانی طور پہ بھی یاکر اور باؤنسر ان کے جو ہے نا وہ بڑے کمال ہیں. ایسا کوئی لفظ نکال کے لے کر آتی ہیں، کوئی لقب لے کر آتی ہیں کہ بندہ اشش کر اٹھتا ہے کہ کرافٹ کیسے کیا گیا ہوگا، کیسے سوچا گیا ہوگا. یہ آپ کے سامنے اسکرین پہ کھیلوں میں ان کی دلچسپی ہمیشہ سے رہی ہے. ہم نے فٹ بال کھیلتے دیکھا، کرکٹ کھیلتے دیکھا. اب جو ہے یہ کسر رہ گئی تھی کہ ایک ہی بار سے انہوں نے ایک دم سے جو ہے سارا مارشل آرٹ کا مظاہرہ کیا اور توڑ دیا. وہ جو بھی ایک یہ ہوتا ہے، ٹائلز پڑی ہوئی تھیں اور وہ ٹائلز مجھے لگتا ہے ویسے ہی خوف زدہ ہو گئی تھی جس طرح سے وہ پہلے چاہ رہی تھی. ایک دفعہ انہوں نے کوشش کی، وہ نیچے گر گئی، پھر وہ ٹائلز کو پتا تھا کہ اب ڈاکٹر صاحبہ جو ہے نا لازمی گرائیں گے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. پھر جو خوشی ہے نا وہ جب میرا خیال ہے پہلی دفعہ جب بچہ کلاس میں جاتا ہوگا نا کہ میں کرنے لگا اور پہلی دفعہ توڑ لیتا ہوگا، وہ ہیپی ہوتا ہوگا. ڈاکٹر صاحبہ کی خوشی بھی ویسی تھی. بالکل صحیح. یہ ایک چہروں پہ اس طرح کی چیزوں کے ساتھ ہم بریک کی طرف چل رہے ہیں اور بریک کے بعد پھر آپ سے ملاقات.